जजेस के ऊपर क्या प्रेशर होगा, जजेस की क्या मजबूरियाँ होंगी। हम चाहते हैं कि उनको ये पता होना चाहिए कि आप इन कोर्टों के ऊपर तैनात हुए, आप अहद करके आए कि अवाम को, लोगों को इंसाफ देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुलफाम चौधरी शहर इक़्तिदार से आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, जहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से प्रोटेस्ट कॉल है और यहाँ पर मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली ने आना है। इमरान खान साहब के कल के ट्वीट में खास तौर पर हिदायत की गई थी मेंबरान असम्बली को यहाँ पर आएंगे, दीगर कायदीन आएंगे, कारकुनान आएंगे। इस वक्त कारकुनों की बड़ी तादाद पहुँच चुकी है और साथ ही आइए उनसे बात भी करते हैं, उनसे जानते हैं कि क्या उनका ये इनिशिएटिव इमरान खान साहब की राय के लिए मुसर साबित होगा या नहीं। मैं बताइएगा, कल जो पूरे पाकिस्तान में एहतजाज के हवाले से खान साहब ने जो हदिया दिया है लीडरशिप को भी उन्होंने मार किया, तो कब तक जो है खान साहब की राय की तहरीक चलने का इम्कान है? देखिए, जब इमरान खान कहते हैं ना तैयारी पकड़ लो, तो फिर इमरान खान का पहली दफ़ा उन्होंने ये बात की है। मैं ये आपको बता दूँ, पहली दफ़ा इमरान खान तैयारी, उन्होंने ये कहा है कि आप तैयारी पकड़ें। ये पिछले 2 साल में हमने पहली दफ़ा सुना। तो जब इमरान खान को पता होता है वो ऐसी लीडर नहीं है, हम उनको सुनते हैं और उनकी जो क्या कहते हैं बॉडी लैंग्वेज है, उससे मैं ये बता दूँ वो तैयार है। क्योंकि जो चीज़ इस वक्त हाईलाइट करने वाली है, जिसके ऊपर सारों को तवज्जो देनी चाहिए, इस वक्त हालात कितने ख़राब हो गए हैं 26वीं तरमीम की वजह से। ये 26वीं तरमीम ही है जिसमें ये जो तारर और खून का ये जो नमूना इन्होंने पेश किया था, क्योंकि 17 सीटों के साथ ये कितने मजबूर हैं ये नून लीग वाले भी और पीपल्स पार्टी वाले भी। तो याद रखें, जब आपके पास ना मॉरल अथॉरिटी हो, ना आपने चोरी के मैंडेट के साथ एक असेंबली पहले बनाते हैं, फिर उनकी क्या परेशानी होगी कि उन्होंने पूरा कानून ही तबाह कर दिया है। कि उनको ये भी डर होगा कि कल खुदा ना खास्ता अपने 2-3 जज तो बैठाओ जो हमारे लिए हमारी चोरियों को, हमारे डाकुओं को, हमारे चोरी शुदा मैंडेट को, क्योंकि ये जो आर्टिकल 6 लगता है ना, अगर आप वोट चोरी करें, आर्टिकल 6 लगता है ना, तो वोट आर्टिकल से भी डर रहे होंगे। तो इन्होंने पूरा निज़ाम तबाह कर दिया है और आज आपके सामने उसका एक नमूना है कि इन्होंने कितना प्रेशर डाला हुआ है जजेस के ऊपर कि एक चीफ जस्टिस, एक्टिंग चीफ जस्टिस हाई कोर्ट का बारी बारी आपके साथ एक कमिटमेंट अदालत में करे। आपकी ज़बान एक चीफ जस्टिस की कितनी अहमियत रखती है कि जब वो आपके साथ कमिटमेंट करे कि जी आपका केस इस दिन सुना जाएगा, और फिर अगली दफ़ा कहे कि जी वो गलती से स्टाफ ने लिस्ट में नहीं डाला, फिर अगली डेट दे देती हैं। आज उन्होंने का वादा किया, वो बैरिस्टर गौर ने आके बताया कि वो वादा कर रहे हैं कि आप बस इनकी यहाँ से चले जाएं, क्योंकि उन्होंने वादा कर दिया चीफ जस्टिस ने कि इस हफ्ते सुना जाएगा। ये करके चीफ जस्टिस ने 28 तारीख को छुट्टियाँ कर दी। अब क्या ये सारा कुछ इमरान खान के लिए हो रहा है कि उसका केस ना सुना जाए? हम ये कहते हैं कि हमने जजेस को सपोर्ट करना है। जजेस के ऊपर क्या प्रेशर होगा, जजेस की क्या मजबूरियाँ होंगी। हम चाहते हैं कि उनको ये पता होना चाहिए कि आप इन कोर्टों के ऊपर तैनात हुए, आप अहद करके आए कि अवाम को, लोगों को इंसाफ देंगे। आज हम अगर यहाँ बाहर खड़े होकर उनको सपोर्ट नहीं करेंगे, हम उनको ये बताना चाह रहे हैं कि हम सारे आपके साथ खड़े, 26वीं तरमीम के खिलाफ खड़े। और क्योंकि ये मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं जो यहाँ पे आए हैं, वो ये बताना चाह रहे हैं कि इसी पार्लियामेंट में चोरी शुदा मैंडेट में ये फैसला किया था और इन लोगों को जजेस के ऊपर अब उसकी वजह से प्रेशर पड़ रहा है। आज हम सारे मिलकर जज साहब को सपोर्ट करेंगे। आप इनसे हम अपील करेंगे कि आपने कमिटमेंट दी थी इस हफ्ते की। हम किस इमरान खान को जेल में हर दिन जो आप डाल रहे हैं, जज साहब को ख्याल आना चाहिए कि क्यों इमरान खान के साथ ये नाइंसाफी हो रही है। तो हम खड़े रहते हैं जब तक जज साहब हमारी जो अपनी ज़बान दी हुई है उसके ऊपर पूरा नहीं करते हैं। अलीमा आपा, ये बताइएगा, आपने वादों की बात की है कि वादा किया गया था कि आपका केस लगाया जाएगा। वादे तो आपसे पंजाब पुलिस ने 7 हफ्ते पूरे किए, फिर आप लोगों ने मुज़ामत की, फिर आपका जो है ना मुलाकात हुई थी, वो वादे भी वैसे ही थे। आज इन वादों के ऊपर आप फिर एतबार करना शुरू कर दिया आप लोगों ने, और हम क्या करें? हमारे पास देखिए, इमरान खान कहते हैं ना कि जमहूरियत के 2 जो कहते हैं सतून है जिसके ऊपर जमहूरियत खड़ी होती है, अखलाकियात और रूल ऑफ लॉ।
اگر دونوں ختم ہو جائے تو پھر معاشرہ ہی ختم ہو جائے گا. ہمیں کھڑے ہونا پڑے گا. یہ انہی چیزوں کے لیے ہم آ کے کھڑے ہوئے ہیں کہ جی آپ کی اخلاقیات اور رول آف لا یہ دونوں کا آج امتحان ہے یہاں کورٹ کے باہر. دونوں امتحان میں ہیں اور اس کے لیے آپ کو احساس ہونا چاہیے کہ بڑی بہت ہی سیریس چیز ہے. یہ بڑی آپ کو اس کی فکر کرنی چاہیے کہ اس کے بعد جیسے عمران خان کہتے ہیں جنگل کا قانون ہے. یہ جنگل کے قانون کے اندر یہاں فری فار آل ہو جائے گا اور جب انصاف لوگوں کو نہیں ملے گا تو وہ اپنے ہاتھ میں انصاف لے لیں گے. یہ بڑا خطرناک چیز ہے. جج صاحب آج جو عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں سارا ملک پریشان ہو جائے گا اور قانون ہاتھ میں نہ لے لے. یہ بڑا اس کی فکر کرنی چاہیے کیونکہ لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ تو کسی کا عمران خان کے ساتھ اگر یہ ہو سکتا ہے تو عوام کے ساتھ کیا ہوگا. خان صاحب نے بات کی ہے مورخین تحریک کے حوالے سے. انہوں نے کہا تھا کہ امید ہے کہ عمران خان عید سے پہلے رہا ہو جائیں گے لیکن عید کی چھٹیاں بھی آ رہی ہیں آگے پھر گرمی کی چھٹیاں بھی آ رہی ہیں تو عمران خان کے تو پھر کیسے سردیوں کے اندر جا کے لگیں گے. گوہر صاحب کو شاید وہ کسی اور دوست نے بتایا کیونکہ ہمیں کوئی ایسی اطلاع نہیں. ہم یہاں پریشان کیوں دھوپ میں آ کے کھڑے ہوں گے. یہ اصل میں جو باتیں شروع ہو جاتی ہیں نا کہ رہا ہونے لگے وہ اس لیے ہے کہ آپ گھر چلے جاؤ. آپ سڑک پہ نہ نظر آؤ. آپ اپنا آئینی حق نہ استعمال کرو. اور یہ میں کل ہم نے عمران خان کو بھی بتایا کہ ہم یہ روز دیکھ رہے ہیں B-Log میں خوشخبریاں سنا رہے ہیں. ہمارے سے تو کسی نے نہیں پوچھا. ہم یہاں پریشان کھڑے ہیں اور یہاں پتہ نہیں B-Loggers کون سی خوشخبریاں سنا رہے ہیں بیٹھ کے. کیا پتہ گوہر صاحب نے بھی B-Log ہی دیکھا ہو اور جس سے ان کو خوشخبری ہمیں سنا رہے ہیں. میم گزشتہ روز پشاور میں عمران خان کی رہائی کے لیے جو لگایا گیا کیمپ تھا اسے جلایا گیا ہے. آپ کی وہاں پہ حکومت ہے خاموشی کیوں ہے اتنی؟ دیکھیں کیا حکومت وہی کرے جو مریم نواز کی حکومت کر رہی ہے. یہ تو غلط بات ہے. ایسی چیزیں کرنی نہیں چاہیے اور KP میں بھی نہیں ہونی چاہیے. اگر وہ ایسی غلط حرکت کر رہے ہیں تو کیا آپ ظلم کرنا شروع کر دیں لوگوں پہ؟ بے وقوفوں والی حرکت کی اب کیا کر سکتے ہیں. میڈم آپ نے آرٹیکل 6 کی بات کی ہے کہ آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگتا ہے جو قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں. ابھی تک پاکستان آئین کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو یہ ابھی تک تو کسی کے اوپر آرٹیکل 6 نہیں لگا جو ہے. ابھی تک کتنی جو ہے وائلیشنز ہو چکی ہیں. آپ یہ سوچیں مریم نواز نے اس دن جو بات کی کہ جو 9 مئی اور 26 کو PTI نے کیا ہے وہ مودی سے زیادہ برا تھا. یہ تو آرٹیکل 6 والی بات ہے. ہمارے یہاں لوگ شہید ہوئے, یہاں پہ بہاولپور میں شہید ہوئے, عورتیں, بچے, یہاں پہ ایک اسکواڈرن لیڈر اور 4 ایئرمین شہید ہوئے ایک ایئر بیس پہ. اور وہ یہ بتا رہی ہیں وہ مودی کو ابھی بھی جب منہ کھولا تو مودی کی اس کی ڈیفینڈ کیا اس کو. آپ یہ سوچیں کہ جنہوں نے آپ پہ حملہ کیا اس کی ڈیفینڈ وہ کر رہی ہیں اور 26 نومبر کو اور 9 مئی کو کس کے اوپر اٹیک ہوا تھا؟ شہادتیں تو جو ہوئی ہے وہ تو PTI کے لوگوں کی ہوئی ہیں. تو PTI نے اگر ایک بت جلایا تھا نا تو فکر نہ کریں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کر بت توڑے تھے. مکہ میں جب گئے تھے انہوں نے اندر جا کے بت توڑے تھے. تو جس نے بت توڑے ہیں نا بت ہونے نہیں چاہیے, یہ مجسمے ہونے نہیں چاہیے. اور جس نے کام کیا تو اس نے میرا تو خیال ہے بہت اچھا کام کیا. اچھا میم یہ کب تک